बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा खुश रखे। आज मैं आई हूँ एक नए वीडियो के साथ। मैंने अपनी प्यारी बहनों से कहा था कि जिस मैक्सी की मैं आपको कटिंग सिखाऊंगी उसकी आपको मैं स्टिच करना भी सिखाऊंगी। वीडियो स्टार्ट हो रही। अब आप देखें, एक सिंपल कपड़ा लेके जो हमने इनर लगाया ना मैक्सी के नीचे, उसका सिंपल कपड़ा लेके ना उसके ऊपर हमने गोल गला बनाया, क्योंकि मैक्सियों के गले ज़्यादातर गोल ही अच्छे लगते हैं, क्योंकि ये फुल इतनी हैवी इतनी काम हुई होती हैं। गले इस तरह से चिपका के फिर जो बाहर वाला कपड़ा है सारा वो आप बहनें कटिंग कर दीजिए, जो फालतू वाला कपड़ा होता है कैंची से। ये बहुत इजीली यानी कि कटिंग है, आप सब बहनों को कोई मुश्किल भी नहीं होगी इसे समझने में। आप देखेंगी तो आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी, फिर आप ट्राई करेंगी बनाएंगी, आपको ऑटोमेटिकली ये बनाना खुद आ जाएगा। फिर जो साइड वाला कपड़ा है उसे भी आपने फोल्ड करते जाना है और ऊपर से इस्त्री फेरते जाना है। ये जो बहनों को आती है स्टिचिंग उनके लिए तो बहुत आसान है, जो मेरी बहनों को नहीं आती वो थोड़ा टाइम लेंगी सीख, लेकिन उनको ये मेरी स्टिचिंग जो आप वो देखेंगी ना ये बहुत ईजीली है, उन मेरी प्यारी बहनों के लिए भी बहुत आसान होगी ये स्टिचिंग सीखना। और मैं हमेशा ऐसी ही कोई स्टिचिंग, ऐसी ही कोई रेमेडी, ऐसी ही कोई चीज़ आपको सिखाऊंगी जो बहुत इजीली होगी, जो मेरी बहनें प्यारी बहनें अब खुद सीख सके और अपनी प्यारी बच्चियों को सिखा सके। ये अब बैक गले की कटिंग हो रही है और बैक गले की कटिंग हमेशा तिरछी होती है, आधे कपड़े की होती है। तो अब ये वही बैक गले की कटिंग स्टार्ट हो गई है। तो इसको भी आप फोल्ड करेंगे और इस पर ना इससे फेर देंगे। इसलिए अगर हम फेरते जाएंगे ना ऊपर से तो बिल्कुल बंच बनते जाएंगे, इसलिए हमें कोई मुश्किल नहीं होगी जब हम इसे अटैच करेंगे कमीज़ के साथ। तो ये बहुत इजीली होगा, बहुत आसान होगा हमारे लिए ना। तो अब इसको कपड़े को ना तिरछा काट के ना अब इसे फोल्ड कर लेना प्यारी बहनों। उम्मीद करती हूँ आप सब बहनों को मेरी वीडियोस अच्छी लगी होंगी। अब इसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, जो नीचे वाला इनर है ना और जो ऊपर वाली नेट है, हमेशा मैक्सी वाली नेट इनर हमेशा साथ स्टिच होता है और अच्छा भी तभी लगता है। आप पहले सारा तिरे का बखा सामने यानी कि ये जो ऊपर शोल्डर इसका बखा, इन दोनों इनर को और नेट वाले कपड़े को अटैच करके पहले एक सिलाई लगा लेगी, ताकि जब आप सीने लगें इसको तो आप लोगों को मुश्किल ना हो, नेट ऊपर वाला कपड़ा आपका हिले ना। एक दफ़ा सिलाई होके सारी फिक्स हो जाएगी ना इनर के साथ, तो आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं होगा इस मैक्सी को सीना, बहुत इजीली होगा। और ये जो मोतियों वाली मैक्सी होती है इसमें थोड़ा सा मुश्किल होती है कि इसके मोती काटना, और ये आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी। सारे मोती जिस तरह होते हैं ना एक तरीके से काटने होते हैं, तोड़ने होते हैं। जिन जिन जगहों से आपने सीने होंगे ना वो सिलाई आती है उसी जगह से जस्ट हम काटेंगे, उसी जगह से हम मोती उतारेंगे। ये नहीं कि हम सारे जिस तरह होता है अनवा मोती तोड़ते रहो और इस तरह ना सारे खुल जाते हैं मोती, फिर वो हमारी नेट की यानी वो जो रौनक होती है सब ख़त्म हो जाती है। तो जहाँ जहाँ से हम लोगों ने सिलाई लगानी होगी हम वहीं से मोती सिर्फ काटेंगे, जस्ट वहीं से मोती उतारेंगे। अभी ये सारा जो हमने ये जो बगल वाला हमारा नहीं होता बखा, ये हमने लगाया, और जो इसके बाहर वाला कपड़ा है इसको आप काट दें, क्योंकि फिर ये जब अटैच होगी ना बाजू फिटिंग में ये कपड़ा बहुत बुरा लगेगा। जितनी हम सफाई से अपनी कटाई स्टिच हम रखेंगे उतना ही हमारा कपड़ा पहना हुआ हमें अच्छा लगेगा। सफाई सफाई सबसे पहले है, सफाई से चीज़ सीना सबसे पहले मस्ट है। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और प्यारी बहनों प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी अच्छी लगती है, ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। अब देखिए इस कपड़े को ना और आपको इजीली बताऊँ, कपड़ा आपका हिलेगा नहीं, इधर से उधर नहीं जाएगा, स्लाइड करनी जाएगी। आपने सुई से पहले से ना सारा पिनअप कर लेना है, देखिए। अब फिर आपने तीरे को बखा लगाना है, इस तरह ये होगा कि आपके लिए बहुत ईजीली होगा, तो बहुत इजीली होगा इस तरह बखा लगाना। फिर टेंशन नहीं होगी कोई मेरी प्यारी बहनों के लिए कि सिलाई टेढ़ी, जितनी आपकी सिलाई स्टिच सीधी होगी उतना ही आपके कपड़े में फ्रेशनर एक खूबसूरती आएगी। जब तक आपके कपड़े में खूबसूरती है तो वो पहना हुआ कभी भी आपको प्यारा नहीं लगेगा। और मेरी प्यारी बहनों प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, मेरी वीडियोस को प्लीज़, और बेल आइकन पे भी बटन को दबा दीजिएगा जल्दी बोलने में कोई बात अगर आप लोगों को मेरी बुरी लगी हो तो माज़रत। अच्छा, फिर इसके बाद फ्रंट गला हमने अटैच करके ना आगे वाले गले से लगा दिया, ठीक है।
اور یہ بیک کا گلا بن رہا ہے. جو پٹی آڑی ہم نے نہیں کاٹی تھی تو وہی پٹی ہم نے لگائی ہے نا، تو اب سیدھی طرح سے سلائی لگائی ہے تاکہ نا یہ بالکل بیٹھ جائے گی، ہمارا گلا ہی خراب نہیں ہوگا. اب موسٹ امپورٹنٹ یہ دیکھیں، اس کو آپ نے نا آگے پچھلے گلے کو آگے والے گلے سے اٹیچ کر کے سلائی لگانی ہے تاکہ ہمارے جو شولڈر والی جگہ ہے وہ خوبصورت لگے، وہ الگ سی نہ لگے قمیض کے ساتھ، وہ بالکل اٹیچ ہوئی ہوئی ہو. اس طرح ضرور بہنیں آپ لوگوں نے سلائی لگانی ہے ضرور. یہی تو چھوٹی چھوٹی باریکیاں ہوتی ہیں. اگر یہ ہم نے یہ سیکھ لی نا تو پھر ہمارے لیے اسٹچ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اس اسٹچنگ میں کوئی بھی مشکل نہیں ہے. ہر بہن سیکھ سکتی ہے، اپنے بچیوں کو سکھا سکتی ہے. ضروری نہیں ہم باہر کسی کے سیے، نہیں، ہم اپنے گھر میں بھی خود اپنے سی سکتے ہیں کپڑے. ہمارے لیے یہ ہنر سیکھنا ضروری ہے. ہمیں نہیں ضروری ہم سیکھیں. ویسے اس ہنر میں ماشاء اللہ بہت ارننگ ہے. آپ لوگ خود سی سکتی ہیں، اپنے بچے کو سکھا سکتی ہیں. یہ دیکھیں اب جہاں سے ہم نے سلائی کرنی ہے نا فٹنگ کی، وہاں سے ہم یہ موتی کاٹ رہے ہیں اس طرح. اگر ہم ڈائریکٹلی کاٹیں گے نا بے اندازہ تو پھر وہ بالکل خراب ہو جائے گی. اس طرح اندازے سے یعنی کہ ہم آپ کو اب دیکھیں جہاں دیکھیں ہمیں اب کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر جہاں موتی آ گیا نا آپ کی سوئی ٹوٹ جائے گی. یہ دیکھیں اب ہم نے جہاں سے موتی کاٹے ہیں اب وہاں ایزیلی ہم سٹچ کر رہے ہیں، ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہو رہا، کوئی ایشو نہیں ہو رہا. ورنہ موتیوں والی میکسی سینا بہت مشکل ہے. بالکل ذرا ایک موتی ایک تاڑا بھی آ گیا نا تارا تو آپ کی سوئی ٹوٹ جانی ہے، پھر آپ لوگوں کے لیے مسئلہ ہونا ہے بہنوں. اب یہ دونوں طرف سے ہم نے اسی طرح موتی کاٹ لی ہیں اور ہم نے اب سلائی کر لی ہے دونوں طرف سے. اسی طرح آپ نے ساتھ ساتھ جوڑتے رہنا ہے تاکہ آپ کی سلائی ٹیڑھی نہ ہو. اگر آپ کی سلائی ٹیڑھی ہوگی تو آپ کی میکسی کی لک ساری خراب ہو جائے گی، اور میکسی کی لک جب تک پیاری نہ ہو میکسی پیاری نہیں لگتی پہنی ہوئی. اسی طرح آپ نے ساتھ ساتھ جوڑتے رہنا ہے اور آپ نے سلائی کرتی رہنی ہے. لیکن موسٹ امپورٹنٹ یہی بس آپ نے موتیوں کا خیال کرنا ہے، سوئی کے نیچے بالکل نہ ہے ورنہ آپ کی سوئی ٹوٹ جائے گی. پھر آپ کا ٹائم ویسٹ ہوگا، پھر آپ یعنی کہ سوئی لے کے آئیں پھر اسٹریچ کریں، یعنی کہ بہت لمبا وہ ہو جاتا ہے. تو یہی باریکی آپ شروع سے اگر آپ احتیاط رکھیں گے تو آپ دن میں ماشاءاللہ. اب جو یہ اسٹچ میری ساس کرتی ہے ماشاءاللہ 2-3 سوٹ سی لیتے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں بہنوں، یہ جو ہے نا یہ کسی کسٹمر کا ہے اور میں ایک بیوٹیشین بھی ہوں، اور یہی کسٹمر مجھ سے تیاری بھی کروانے آئے گی پارلر پہ نا، تو میں اس ڈریس کے اوپر آپ کو آئی میک اپ بھی سکھاؤں گی. ڈن ہو گیا. یہ جب آئیں گے تیاری کروانے تو میں ان کا آئی میک اپ بھی اس ڈریس کے اوپر آپ کو ضرور سکھاؤں گی. یہ دیکھیں یہ فل لک ہماری میکسی کی ہے، یہ اسٹیچ ہوگی اور بہت ماشاءاللہ بہت پیاری میکسی تھی. فل کام والی میکسی تھی، یعنی کہ چمک دھمک تھی، مزہ آ رہا تھا دیکھ کے اس کو. اور جب یہ جو پہنیں گی اللہ پاک ان کے نصیب کرے، اور وہ ماشاءاللہ بہت پیاری لگیں گی اس کو پہنے میں. ابھی ہم نے اس کے ساتھ بازو اٹیچ کرنے ہیں، اپنی بہنوں کو پہلے میں دکھا دوں. اس کا بارڈر بہت پیارا ہے، اور بہنوں اس میکسی کے پرائس بھی بہت مناسب ہے، بہت اعلیٰ میکسی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ میں آؤں گی اپنی بہنوں کے پاس، اور بہنوں کو دکھاؤں گی. اور یہ دیکھیں یہ فل اس کی میکسی کی لک ہے. اللہ حافظ.